वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम डॉक्टर संक्रांत का पांचवा म्याज़म डिस्कस करेंगे। डॉक्टर संक्रांत का पांचवा म्याज़म है मलेरिया म्याज़म। दोस्तों, लेक्चर शुरू करने के पहले मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ कि डॉक्टर संक्रांत के 10 म्याज़म हैं और इसके साथ साथ 3 किंगडम हैं और 3 किंगडम के भी आगे मुख्तलिफ स्पीशीज हैं। तो इसलिए इसकी मेडिसन, जो म्याज़म की मेडिसन है, वो ऐसे एक नहीं है जैसे कि हम डॉक्टर हनीमैन के सल्फर को सरताज दवाई कहते हैं, सोरा की सिफलिनियम को सरताज दवाई कहते हैं सिफिलिस की, और मेडोरिनम या थूजा कहते हैं सरताज दवाई है ये साइकोसिस की। दोस्तों, इसका तरीक़ाकार मुख्तलिफ है। इसमें बहुत सारी अद्वियात एक म्याज़म में आती हैं, लेकिन उनकी स्पीशीज़ और होती है, उनकी किंगडम और होती है। तो इसलिए बाद लोग बहस करते हैं। वे कमेंट्स करें, आप जैसा मर्जी कमेंट्स करें, लेकिन पहले थोड़ा सा आप सेंसेशन होम्योपैथी को अगर जानते हैं तो फिर बात करें, मज़ा भी आएगा। तो अगर आपने सेंसेशन होम्योपैथी पढ़ा ही नहीं, समझा ही नहीं, तो ऐसे ही बहस लगाने का फ़ायदा कोई नहीं। बाकी कमेंट करें, पूछें, हम बताएंगे। जो कन्फ्यूजन आपकी वो दूर करेंगे। तो आज हम बात करते हैं मलेरिया म्याज़म की। दोस्तों, मलेरिया म्याज़म में मरीज़ का रवैया ऐसा होता है जैसे कि हरासा रद्दमल होता है, यानी कि मरीज को ये इल्म होता है कि कुछ टाइम के बाद मेरे ऊपर ज्यादती होगी, फलां बंदा मुझे तकलीफ पहुंचाएगा। जैसे कि मलेरिया बुखार होता है, मरीज ठीक हो जाता है, 2 दिन 1 दिन वो बिल्कुल ठीक रहता है, उसे जैसे कभी बुखार हुआ ही नहीं। लेकिन तीसरे दिन उसे पता होता है कि मुझे तीसरे दिन फिर बुखार होगा। अब वो बुखार होना तीसरे दिन, यही आम तौर पर जो जिंदगी के क्राइसिस है, उसमें भी जैसे एक मजदूर किसी मालिक के काम करता है और मालिक उसे काम भी लेता है, तनख्वाह भी देता है, लेकिन उसे जलील भी करता है, मारता भी है। लेकिन उसे पता है कि मैं अगर इस यहाँ पे काम छोड़ दूंगा तो मेरे लिए माली मुश्किलात बहुत ज़्यादा हो जाएंगी। वो इसलिए ये तकलीफ बर्दाश्त करता रहता है, लेकिन काम नहीं छोड़ता। यानी कि इसे ये एहसास होता है कि ये जो मेरे हालात हैं ये तकलीफ का बायस हैं, लेकिन उनसे छुटकारा मुमकिन नहीं। जैसे कि मलेरिया म्याज़म की एक औरत जिसे यूट्रस में दर्द और ब्लीडिंग का मसला था, वो अपने हालात कुछ इस तरीके से बयान करती है कि डॉक्टर साहब, मुझे यूट्रस में रसौलियां हैं, लेकिन जब भी भाई आपस में झगड़ा करते हैं, मैं उनकी अकेली बहन, जब भी भाई अपने आपस में झगड़ते हैं और बात मुझ पे आती है
تو مجھے یوٹرس کی درد شروع ہو جاتی ہے۔ پھر کچھ دیر کے بعد بھائیوں کی آپس میں صلح ہو جاتی ہے اور انگلی میری طرف نہیں اٹھتی تو میں بالکل ٹھیک ہو جاتی ہوں۔ لیکن پھر جب بھائیوں کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے تو میں نشانے پہ ہوتی ہوں اور مجھے بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، یوٹرس میں درد شروع ہو جاتی ہے۔ کہتی ہے کہ اب میں بھائیوں کے منہ نہیں لگتی، لیکن پھر بھی کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ وہی ایک حالات کہ پتہ ہے ایسا ہوگا، لیکن اس جگہ سے فرار ممکن نہیں ہے۔ تو دوستو، اگر ہم ادویات کی بات کریں تو پھر تو وہ لمبی چوڑی اس کی ادویات ہوتی ہیں۔ مثلا ملیریا بخار ہے یا ملیریا میزم ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کی دعا کسی جانور سے ہو۔ اب جانور کیا ریڑھ کی ہڈی والا ہے، رینگنے والا ہے، اڑنے والا ہے، پانی میں رہنے والا ہے، ہر ایک دعا کا میزم علیحدہ علیحدہ ہوگا۔ اسی طریقے سے معدنیاتی اگر عنصر سے اس کی دعا بنی ہے تو اس عنصر کی کیفیت کیا ہے جو ملیریا میازم میں ہے، تو اس لیے اس کی کنڈیشن علیحدہ ہوگی۔ اگر ہم جڑی بوٹیوں پودوں کی باتیں کریں تو 26 کے قریب اس کی سپیشیز ہیں، مختلف اقسام ہیں۔ ہر اقسام میں ایک دعا ملیریا کی ہے، یعنی کہ 26 قسم کی اس کی ادویات ہیں، یا جتنی سپیشیز زیادہ ہیں اتنی ہی ادویات ہیں۔ تو لہذا میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میازم کو سمجھنے کی کوشش کریں، دعا کے پیچھے بھاگنے کی کوشش نہ کریں۔ یہ ایک بالکل رانگ طریقہ ہے کہ آپ کہیں کہ بس ہمیں نسخہ دے دو، ہمیں میازم بتا دو اور دوائی نکال دو تاکہ میازم دے کے ہم فوراً مریض پہ دوائی اپلائی کریں اور مریض شفا یاب ہو جائے۔ ہومیوپیتھی میں ایسا نہیں ہوتا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ پھر نئے میازم کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ لیکن پھر میں کہتا ہوں کہ یہ میازم ڈاکٹر سنکران کے ہیں، ڈاکٹر ہنیمن کے نہیں۔ اس کے ساتھ اجازت ہوتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔